अस्सलाम वालेकुम। तो हम इस वीडियो में अपनी पुरानी वीडियो से कंटिन्यू करते हुए जो पार्ट 1 में हम कर चुके हैं कि ट्रिम करें अपने बालों को ख़ुद और अपनी दाढ़ी और अपनी मूंछों को ख़ुद ट्रिम करना, उसमें हेल्पफुल है। सीखना तो खैर क्या, मैंने अपना तजर्बा शेयर किया है। तो अब आप ये देखें कि इसमें मैंने दाढ़ी पे जो है वो कैंची की मदद से और कंघी की मदद से इसको बार बार जो है वो रिपेयर कर रहा हूँ। इस साइड से तो मैंने तकरीबन कर लिया जो आपको नज़र आ रही है। दूसरी साइड पे मैं चला गया हूँ। इसमें दो तीन चीज़ें देखनी चाहिए। ये जो मैं बालों को सामने की तरफ ला रहा हूँ और एक्स्ट्रा बाल यहाँ से काट के ख़त सीधा कर रहा हूँ, ये बहुत उम्दा तरीका है। और एक दो दफ़ा इसको आप करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ से सीधी हो जाएगी। उसके बाद आपने इसको करना है कि ये ऊपर नीचे जो बाल नज़र आ रहे हैं, कहीं से ज़्यादा कहीं से बड़े, कुछ बाल ज़्यादा बढ़ जाते हैं, कुछ छोटे हो जाते हैं। उन सबको छांटी करके जो बड़े बड़े हैं उनको काट लिया जाए। तो यूँ करते करते थोड़ी सी जो है वो ट्रिमिंग हो जाती है। अगर छोटे करने हो मज़ीद तो फिर वो जो ट्रिमर आपको मैंने दिखाया था उसमें कंघी लगा के तो उससे करनी चाहिए। बड़े नंबर की लगा लें आप, 12 नंबर की। ये बाल जो मैंने उतारे हैं अभी तक वो नज़र आ रहे होंगे आपको। तो ये मैंने इसलिए दिखाए हैं कि इतनी सी तादाद में ही निकाले हैं, बहुत ज़्यादा नहीं निकाले हैं बाल। लेकिन उससे जो है वो आपकी आप देखते हैं कि अच्छा खासा फ़र्क पड़ जाता है, क्योंकि ये एक्स्ट्रा जो थे वो थे। अब ये बिग जो पाकी रेज़र है ये मैं खोल रहा हूँ और इसके सिलेक्ट करने की वजह ये है कि इसमें कंघी सी लगी होती है एक जो आगे बालों को सीधी करते जाती है, तो लंबे बाल भी इससे जो है वो आसानी से ये खुल जाते हैं, ये जो कंघी सी नज़र आ रही है। अब वरना जो है वो दूसरा कोई रेज़र इस्तेमाल करें तो ज़रा से बड़े बाल जो उसमें फंस जाते हैं। अगर डबल भी हो तो उसमें वो फंस जाते हैं, उसके बाद वो काम नहीं करता, बार बार उसको खाली करना मुश्किल हो जाता है। ये मेरे तजर्बे में आया है। तो इसके अलावा जब रेज़र इस्तेमाल करने से पहले जो है हम इस पर साबुन लगाते हैं, झाग लगा सकते हैं अगर आपके पास है तो, लेकिन आमतौर पे बाथरूम में जो कुछ अवेलेबल है, देखिए साबुन आम अवेलेबल होता है, साबुन से अच्छा खासा फ़र्क पड़ जाता है। वो स्किन को सॉफ्ट कर देता है, मैल वैल उतरती है आपकी, और आप जो है वो, मैं तो ज़्यादातर यही इस्तेमाल करता हूँ। वो नखरों की कोई है नहीं, लेकिन अगर आपके पास फोम है, लेदर फोम जो होता है शेप वाला, आप वो भी लगा सकते हैं। तो ये अपने अपने शौक़ की बात है, जितना आप करना चाहें। तो कम खर्च बाला नशीन तो यही है, जो नॉर्मल साबुन है उससे आप लगा लें। ये अलबत्ता जब मैंने लगाया है तो इसमें मैंने, क्योंकि बाल ताज़ा कटे थे तो इसमें छोटे छोटे टुकड़े बाल इसमें रह गए थे, तो इसको हाथ पे लगा के अगर आप लगाएंगे और अच्छी तरह मलेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो क्योंकि वो साबुन आपने ख़राब भी नहीं करना होता। बहरहाल मैंने उसको अच्छी तरह प्रेशर से धो लिया था तो ठीक हो गया था। अब आप ये देख रहे हैं कि मैं इसमें ज़रा सारा सा हाथों से इसमें लगा कर पानी, तो साबुन से झाग बना रहा हूँ। इतनी सी देर में जब आप झाग बनाते हैं तो अच्छा खासा फ़र्क पड़ जाता है और आपको पता चल जाता है कि ये जो है वो झाग मुख्तलिफ़ जगहों पे, जहाँ जहाँ पे भी आपने सेफ्टी फेरनी है वहाँ वहाँ पे जो है ये झाग अच्छी तरह से बना लेते हैं, तो साफ़ सुथरी काम हो जाता है, कोई इतना मसला नहीं है। ये देखिए पीछे से भी मैंने करना है, और मेरे पास गो कि वो बैक व्यू मिरर वाला नहीं है जो नाइयों के पास होता है, आपने देखा होगा वो डबल शीशा पीछे लगा होता है, वो सिस्टम तो मेरे पास नहीं है। तो मैं अंदाज़े से ही करता हूँ ये सब। अब ये यहाँ मैंने चेहरे पे करना शुरू किया है, और मैं इसको सेफ्टी से ही देखें, मूँछों को भी ऊपर वाला हिस्सा जो है वो साफ़ कर रहा हूँ। और ये आप देख सकते हैं कि मैं कर रहा हूँ इसको सामने से, हाथ इसका जो है वो सीधा करने की कोशिश कर रहा हूँ। इस सिलसिले में मैं इसमें बहुत सारी और टिप्स देना चाहूँगा। मैं अगर आपको ये चीज़ पसंद आई तो मैं नेक्स्ट टाइम आपको दाढ़ी और मूंछों के लिए अलग से वीडियो बनाऊँगा। उसमें मैं आपको टिप्स दूँगा कि जब आप बार्बर के पास जाते हैं तो कौन से काम करवाएं और किस तरह से करवाएं। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हमारे नॉलेज में नहीं होती, और उस सिलसिले में हम उनके तरीक़ाकार पे अमल करते हैं जो उन्होंने दिया हुआ होता है, लेकिन असल में वो ऐसे हम अगर अपना तरीक़ाकार उसमें करें शामिल तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो मैं इंशाल्लाह उस सिलसिले में नेक्स्ट किसी वीडियो में भी आपको बताऊंगा। फ़िलहाल जो है वो हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि ख़ुद काम आप करें तो कम ख़र्च और बाला नशीन रखें उसको। आप ये देख रहे हैं कि मैं दूसरी साइड पे चला गया हूँ और नीचे से जो है मैंने शुरू किया है।
یہ خط آپ کو یاد ہوگا، ہم نے پہلی ویڈیو میں کینچی سے خط بنایا ہوا تھا. اب وہ جگہ جو کیونکہ اس سے نشان چھوٹا چھوٹا جو ہے ہلکا سا نشان لگ جاتا ہے، تو آپ کو یہ بنانے میں آسانی ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں لمبے بال ہوتے ہیں، یہ پھنس جاتے ہیں. یہ ٹوٹی کے نیچے میں بار بار اس کو کر کے دھوتا ہوں. اگر یہ والا ریزر نہ لیا ہوتا تو یہ بال جو ہے اس میں زیادہ پھنس جانے تھے، اور پھر وہ کام ہی نہیں کرتا نارمل ریزر جو ہے. تو یہ بھی ایک چیز ہے کو لمبے بال ہو جاتے ہیں. یہاں پہ آپ یاد یہ دیکھیں یہ ذرا سا صاف ہو گیا. جب ہم دوسری طرف آئیں گے تو آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے شاید نظر آئے. تو نیچے سے اوپر کو جاتے ہیں. جب ہم پہلی دفعہ تھوڑا موٹا موٹا صاف کر لیں تو اس کے بعد زیادہ صفائی کے لیے وہ جو الٹا اس طرح چلاتے ہیں نا، تو یہ الٹا بھی چلا لیتے ہیں، اور اس سے صفائی زیادہ ہو جاتی ہے. لیکن بیسکلی میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ خط جو ہے وہ ڈیپ پینیٹریشن کر جاتی ہے ریزر جو ہے، تو وہ لائن سیدھی بنانے میں جو ہے وہ مدد دیتی ہے. یاد رکھیں جو مسلمان جو داڑھی بناتے ہیں تو ہم جو سنت طریقے سے بناتے ہیں تو اس میں خط بنانا ضروری ہے. اور اس خط کے لیے یہ جو جو لائن ہے گردن اور داڑھی کا جو حصہ ہے، جبڑے کا حصہ، وہ وہاں سے سیپریٹ ہو جانی چاہیے. بہت سے لوگوں کے نزدیک ایسے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو نہیں کرتے، خط بناتے ہی نہیں ہیں، اور وہ بہت نیچے تک بڑی ہوئی داڑھی ہوتی ہے. لیکن ہم نے جو تعلیمات حاصل کی ہیں مختلف بزرگوں سے، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ بھئی یہ خط بنانا چاہیے. اس کے بغیر آپ کی داڑھی ڈیفرینشیٹ نہیں ہوتی باقی داڑھیوں سے. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ بہرحال میرا تو نظریہ یہ ہے کہ جب آپ داڑھی رکھتے ہیں تو اس طریقے کی داڑھی رکھیں جو آپ کے چہرے پہ بھی خوشنما لگے. یہ نہیں ہے کہ آپ جھاڑ جھنکار کی طرح اس کے بنائیں. ہمیں اس کی اہمیت جو ہے وہ اس چیز سے بھی ہونی چاہیے کہ وہ خوبصورت بھی لگے. دوسری یہ چیز ہے کہ آقا جی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو تربیت دی ہے داڑھی بنانے کی، ہمیں اس کے حساب سے بنانی چاہیے. مقصد تو ان کو خوش کرنا ہے، لیکن انہوں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ بھئی تم اس طریقے سے بناؤ کہ بہت بری لگے. اور وہ لوگ جو اس میں روایات میں اختلاف کرتے ہیں کہ بھئی اتنی لمبی ہونی چاہیے، اتنی چھوٹی ہونی چاہیے، ینگ لوگ جتنی مرضی چھوٹی کر لیں، صرف داڑھی ہونی چاہیے. اور جب بڑے ہو جائیں تو آپ یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ایک مشت اور وہ جو بنا ہوا ہے کتنا. اصل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قدرتی طور پر داڑھی اتنی بڑی تھی، ان کی تو بڑھتی ہی نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے ان کو جو بھی نظام دیا ہوا تھا، تو اب جو کچھ لوگ وہ اس پہ اسٹرک ہو جاتے ہیں کہ اتنی ہونی چاہیے، کچھ کہتے ہیں بڑھانی چاہیے. تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ کی اس میں کوئی پابندی نہیں ہے. کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے یہ کہ بھئی کیوں ایسے کر دیا اور ایسے کر دیا. آپ کو جتنا دل چاہتا ہے آپ اتنی رکھیں، جتنی خوبصورت لگتی ہے اتنی رکھیں. اصل بات یہ کہ دل سے رکھیں. آپ کی یہ چاہت ہونی چاہیے کہ ہم نے یہ رکھی ہے آقا جی کو خوش کرنے کے لیے. اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں بیک سائڈ سے جو ہے وہ میرے پاس شیشہ نہیں ہے، اور میں جو ہے وہ یہ جو آپ کو جہاں جتنا نظر آ رہا ہے مجھے شیشے میں اتنا بھی نظر نہیں آ رہا تھا. تو میں یہ پیورلی جو ہے وہ بھروسہ جو فیلنگ ہے، یہ سینس کر کے جتنا ہے اس سے لے رہا ہوں اندازے سے، کہ کتنا بنانا ہے، کتنا کرنا ہے، لائن سیدھی رہتی ہے یا نہیں. جی اب یہ جو ہے یہ بال کانوں کے جو ہیں یہ بڑا مسئلہ بنتے ہیں. اندر والے بال بڑے مشکل سے اترتے ہیں، اوپر والے تو میں نے مختلف طریقوں سے اتارے ہیں. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ اب اچھی خاصی داڑھی کی شکل نکل آئی ہے، اور ٹرم ہونے کے بعد بہتر لگ رہی ہے، صاف صوف بھی ہو گئی ہے. یہاں پہ صرف ایک ہی ڈرا بیک ہے اس کا کہ یہ کلمیں جو بنتی ہیں اور اس کے کانوں کے اوپر کا جو ایریا ہوتا ہے وہاں پہ جو ہے وہ اس کو ہم پراپر شیپ اس طرح سے نہیں دے سکے. تو میں نے کوشش کی کہ زیادہ حصہ جو ہے وہ سارا اتر جائے. اس کو مزید بھی امپروو کیا جا سکتا ہے، آپ اپنی رائے بھی دیں اس سلسلے میں. لیکن یہ کہ فی الحال ہماری طرف سے خدا حافظ.